एतवार के रोज गुर्जर देश चैरिटेबल ट्रस्ट शन्नी हिम्मत जम्मू में बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी के बानी व सब पहले वाइस चांसलर साबिक ADGP जम्मू व कश्मीर और गुर्जर देश चैरिटेबल ट्रस्ट के सरपरस्त आला डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी की सवाने उम्री के रस्म इजरा के सिलसिले में एक पुरवकार तकरीब मुनक्कद की गई, जिसमें मेंबर पार्लियामेंट व साबिक वजीर आला जम्मू व कश्मीर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला मेहमान खसूसी थे, जबकि सूबाई सदर नेशनल कॉन्फ्रेंस देवेंद्र सिंह राणा और मेंबर पार्लियामेंट जस्टिस रिटायर्ड हसनैन मसूदी मेहमानान जी वकार थे। इस मौका पर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और दीगर मुअज़्ज़ज़ शख्सियात के मुबारक हाथों डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी की सवाने उम्री खुदनविश्त पर मुश्तमिल किताब डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी शख्सियत और खिदमात का इजरा किया गया। इस मौका पर ऐवान सदारत में साबिक मेंबर असम्बली जावेद अहमद राणा, चेयरमैन गुर्जर देश चैरिटेबल ट्रस्ट चौधरी अब्दुल हमीद और मिसेस मसूद अहमद चौधरी मौजूद थी। इस मौके पर खिताब करते हुए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने मसूद चौधरी को अपनी जिंदगी कौम के नाम वक्फ करने और अपनी जिंदगी व तजर्बात पर मुश्तमिल स्वाहा उम्री की सूरत में अमानत के तौर पर सौंपने पर मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा, चौधरी मौसूफ ने जब ट्रस्ट कायम करने के लिए काम शुरू किया था तब लोग हंसते थे और ये सोचते थे कि एक पुलिस वाला ये कैसे सोच सकता है, और उनकी नीयत पर शक करके ये समझा जाता था कि इस काम में शायद उनका कोई न कोई मुफाद है। लेकिन आज हम ट्रस्ट की शक्ल में जो आलीशान इमारतें और गुज्जर कौम का ताजमहल देख रहे हैं, वो मसूद चौधरी की जाती काविशों का नतीजा है। पसमानदा कौम की रहनुमाई के लिए मसूद चौधरी ने खून पसीने से न सिर्फ काम किया, पाई पाई जमा की, बल्कि ये कहा जाए कि इस कौम की खातिर उन्होंने भीख तक मांगी। वो चाहते तो आसाइशें और सहूलियात हासिल करके खामोशी से बैठ सकते थे, लेकिन दौरान मुलाजमत भी गुजरों के लिए काम किया और रिटायरमेंट के बाद भी कभी आराम नहीं किया। वो चाहते हैं कि गुजर बकरवाल कौम पसमानदगी की दलदल से निकलकर तरक्की की नई मनाजिल तय करे। मसूद चौधरी ने अपने हिस्से का काम कर दिया है, लेकिन अगर गुजर कौम को मजीद तरक्की करनी है तो चौधरी साहब के मिशन को मजीद आगे फैलाकर मजीद काम करना होगा। उनकी शख्सियत की खास बात ये रही कि वो अमल पर यकीन रखते थे, लेकिन आज के दौर में चापलूसी, धोखा, फरेब और झूठ आम है और अमल कहीं नजर नहीं आता। मसूद चौधरी की जिंदगी पूरे समाज के लिए मशले राह है और उन्होंने गुजर बकरवाल तबके को ऊपर उठाने के लिए जो बेलौस खिदमात अंजाम दी हैं, उनका सिला सवाए अल्लाह ताला के कोई नहीं दे सकता। अपनी सवाने उम्री खुदनविश्त के इजरा के अहम मौका पर जज्बाती लहजे में ख्यालात का इजहार करते हुए डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी ने कहा कि मादरे मेहरबान बेगम अकबर जहान, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, सोनिया गांधी और दीगर अहम शख्सियात का माली तावन हासिल ना होता तो मैं गुर्जर देश चैरिटेबल ट्रस्ट जैसा अजीमुल शान अदारा गुज्जर कौम के लिए नहीं बना सकता था। उन्होंने कहा कि मैंने जो भी काम किया बगैर किसी जाती मफाद के किया। मेरी जिंदगी में अब कोई ऐसा काम बाकी नहीं रहा है कि मैं कह सकूं कि मैं ना कर सका। मैंने जो काम किया अवाम की बहबूद और पसमानदा कौम को तरक्की की राह पर गामजन करने की खातिर किया। उन्होंने कहा कि सर सईद के खिलाफ 68 फतवे दिए गए थे कि वो मुसलमान ही नहीं है, लेकिन आज के दौर में उन फतवों की कोई अहमियत नहीं है, जबकि जो काम हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए सर सईद अहमद खान ने किया था, जो काम बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के बानी ने किया था, वो आज पूरे हिंदुस्तान में कदर की निगाह से देखा जाता है। मैं यही कहूँगा कि
تعلیم ایک شمع ہے جس کے بغیر کوئی بھی زینے طے نہیں کر سکتا، اور کسی بھی قوم کے لیے تعلیم کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ ہماری پسماندہ گجر بکروال قوم بھی پسماندگی کے دلدل سے تبھی نکل سکے گی جب وہ پوری طرح سے تعلیم یافتہ ہو جائے گی۔ میں ٹرسٹ کے ممبران اور قوم کے دیگر باشعور لوگوں سے کہوں گا کہ وہ قوم کو تعلیم یافتہ بنانے میں اپنا رول ادا کرنے میں کوئی دقیقہ فروگزاشت نہ کریں۔ تقریب کے دوران مقررین نے مزید کہا کہ تعلیم ہی وہ واحد ہتھیار ہے جس سے کسی بھی قوم کا مستقبل روشن ہو سکتا ہے، اور ہمیشہ پسماندہ قوموں کی ترقی کی راہیں تعلیم سے ہی ہموار ہوئی ہیں۔ تعلیم انسان میں شعور پیدا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی پسماندہ قوم کی رہنمائی کرنا چاہتا ہے تو وہ اسی قوم میں سے کسی کا انتخاب کرتا ہے۔ گجر بکروال طبقہ صدیوں سے جموں و کشمیر میں پسماندگی کی زندگی بسر کرتا آ رہا ہے، اور اب بھی مشکلات اور قسم پرسی کی زندگی بسر کر رہا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے جب یہ دیکھا کہ گجروں کی حالت انتہائی خراب ہے تو اس نے مسعود چودھری میں یہ جذبہ ڈالا کہ وہ پچھڑے ہوئے لوگوں کی رہنمائی کریں۔ مسعود چودھری نے محکمہ پولیس میں شاندار کام کیا۔ بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی کا قیام عمل میں لانے کے ساتھ ساتھ پسماندہ گجر قوم کو ترقی کے زینوں سے ہمکنار کرنے کے لیے دن رات محنت، لگن اور مشقت سے پائی جمع کر کے گجر دیش چیریٹیبل ٹرسٹ کو قائم کیا۔ مسعود چودھری نے گجر بکروال طبقہ کو ایک نئی سمت دینے، ترقی کی راہوں پر گامزن کرنے میں جو کلیدی رول ادا کیا ہے، اسے تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، اور آنے والی نسلیں بھی مسعود چودھری کے کارناموں پر فخر کریں گی۔ موصوف ایک عظیم و عبقری شخصیت ہیں جو صدیوں میں پیدا ہوتی ہیں۔ تقریب کے دوران ڈاکٹر مسعود احمد چودھری نے گجر قوم کے نام اپنی وصیت کو اشکبار آنکھوں سے پڑھا، جس سے پورے مجمع پر خاموشی چھا گئی۔ انہوں نے اپنی وصیت کے مطابق غم جفیر سے اجازت لے کر اپنے فرزند ارجمند کو ٹرسٹ کا سرپرست ڈالا، جبکہ چودھری عبدالحمید کو گجر دیش چیریٹیبل ٹرسٹ کا چیئرمین نامزد کیا۔ البتہ انہوں نے اپنی تمام تر ذمہ داریوں سے کنارہ کشی کرتے ہوئے ٹرسٹ کو قوم کے نام وقف کر دیا۔ انہوں نے لوگوں سے اپیل کی کہ وہ ان کی صحت یابی کے لیے دعائیں فرمائیں۔ اس موقع پر ڈاکٹر فاروق عبداللہ کے ہاتھوں ڈاکٹر مسعود احمد چودھری کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ اس کے ساتھ ہی تقریب میں جموں کشمیر کے سابق گورنر این ووہرا، سابق مرکزی وزیر غلام نبی آزاد، سابق صدر ریاست ڈاکٹر کرن سنگھ اور سویڈن کے معروف اسکالر ڈاکٹر عارف محمود کسانہ کے ویڈیو پیغامات بھی سنوائے گئے، اور اس کے علاوہ ڈاکٹر مسعود احمد چودھری کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر ڈاکٹر جاوید راہی کی تیار کردہ ڈاکیومنٹری بھی حاضرین کے سامنے پیش کی گئی۔ ڈاکٹر شمس کمال انجم، پروفیسر بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی، جو کہ کتاب کے معاون مصنف بھی ہیں، نے ڈاکٹر مسعود احمد چودھری کی کتاب پر مختصر مگر پرمغز مقالہ پیش کرتے ہوئے ڈاکٹر مسعود احمد چودھری کی ہمہ جہت شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ قبل ازیں پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ استقبالیہ خطبہ پیش کرتے ہوئے چیئرمین ٹرسٹ چودھری عبدالحمید نے مہمانوں کا استقبال کیا اور مسعود چودھری کی زندگی کے بارے میں مختصر طور خیالات کا اظہار کیا۔ پروگرام کی نظامت کے فرائض ارشد چودھری نے انجام دیے، جبکہ شکریہ کے کلمات سابق ڈائریکٹر دوردرشن سری نگر چودھری سلام دین بجار نے پیش کیے۔ انہوں نے ٹرسٹ کے اراکین اور دیگر تمام لوگوں کا پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے شکریہ ادا کیا۔ اس دوران تقریب میں ٹرسٹ کے اراکین کے علاوہ
دیگر معزز شخصیات کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔